अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे खास बुलेटिन में डालते हैं एक सरसरी नज़र। तेलंगाना के वज़ीर बराए अक़लियती बहबूद मोहम्मद अज़हरुद्दीन ने चारशंबे के रोज़ हैदराबाद के कदीम शहर में वाक़ कई तारीखी आशुरखानों का दौरा किया, ज़ियारत की और आइंदा मजहबी इज्तिमात के पेश नज़र जारी तरक्याती कामों और इंतजामात का जायजा लिया। वज़ीर मौसूफ ने बीबी के अलावा आशुरखाना, खिदमत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अज़ाखाना, तशरीहात वो दीगर अहम मजहबी मकामात का मुआयना किया। उन्होंने बहाली और तरक्याती कामों की पेशरफ्त का भी जायजा लेते हुए मुताल्लिक़ा हुकाम को हिदायत दी है कि तमाम काम बर वक्त मुकम्मल किए जाएं और उन मुक़द्दस मकामात की तारीखी, मजहबी और सकाफती विरसे को हर सूरत में महफूज रखा जाए। सहाफ़ियों से बातचीत करते हुए मोहम्मद अज़हरुद्दीन ने कहा कि वज़ीर आला रेवंत रेड्डी की क़ियादत में तेलंगाना हुकूमत रियासत भर की अक़लियती बरादरियों की फलाह बहबूद, इज्जत और तरक्की के लिए पुरअज़्म है। उन्होंने कहा कि हुकूमत अक़लियतों की तरक्की को रियासत की मजमूई तरक्की का लाज़मी हिस्सा समझती है और मजहबी विरसे के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुसलसल इक़दामात कर रही है। वज़ीर मौसूफ ने बताया है कि मजहबी तक़रीबात में शिरकत करने वाले ज़ायरीन और अज़ादारों के लिए 4 दिन तक को खुसूसी ताम का इंतजाम किया गया है। शदीद गर्मी के पेश नज़र उन्होंने कूलर्स, पीने के पानी, सफाई सुथराई, रोशनी और दीगर बुनियादी सहूलियात का भी जायजा लिया और हुकाम को हिदायत दी है कि वो 24 घंटे दस्तयाब रहे ताकि अक़ीदतमंदों को किसी किस्म की परेशानी का सामना न करना पड़े। उन्होंने इस अज़्म का इयादा किया है कि हुकूमत मजहबी हम आहंगी को फ़रोग़ देने और मुक़द्दस मकामात की तरक्की के लिए हर मुमकिन ताउन जारी रखेगी। इस मौके पर उनके हमरा टिमरीज के चेयरमैन फ़हीम कुरैशी, टिमरीज सेक्रेटरी बी शफीउल्लाह, IFS, मजलिस क़ायदीन जाफर हुसैन मेराज, रियाजुल हसन अफंदी के अलावा दीगर भी मौजूद थे। तेलंगाना के वज़ीर पूनम प्रभाकर ने ऐलान किया है कि नीट UG साल 2026 के रीशेड्यूल शुदा इम्तिहान में शिरकत करने वाले उम्मीदवार 21 जून इतवार के रोज तेलंगाना स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन की बसों में मुफ्त सफर कर सकेंगे। ये फैसला नेशनल स्टूडेंट्स यूनियन ऑफ इंडिया के रियासती सदर यादवली वेंकट स्वामी और दीगर नुमाइंदों की दरख्वास्त पर किया गया। उन्होंने 16 जून को डॉक्टर BR अम्बेडकर तेलंगाना स्टेट सेक्रेटेरिएट में वज़ीर पूनम प्रभाकर से मुलाकात करके मुतालबा किया था कि नीट के उम्मीदवारों को मुफ्त सफरी सहूलियात फराहम की जाए, क्योंकि बेशतर तलबा देही इलाकों से ताल्लुक रखते हैं और इम्तिहान देने के लिए उन्हें हैदराबाद समेत मुख्तलिफ शहरों का सफर करना पड़ता है। वज़ीर पूनम प्रभाकर ने तलबा की मुश्किलात को मद्देनजर रखते हुए मुफ्त बस सफर की मंजूरी दी है, जिससे हजारों उम्मीदवारों को फायदा पहुंचने की तवक्को है। 17 जून को रियासती वज़ीर A लक्ष्मण कुमार और वज़ीर ट्रांसपोर्ट पूनम प्रभाकर ने करीमनगर जिले के मनकोंडूर मंडल के तिम्मापुर गाँव से करीमनगर शहर तक RTC बस में सफर किया। सफर के दौरान दोनों वज़रा ने तलबा, खवातीन और दीगर मुसाफिरों से मुलाकात की और उनके मसाइल व तजावीज़ दरियाफ्त किए। उन्होंने अवाम को रियासती हुकूमत की मुख्तलिफ फलाही स्कीमों और अवामी नक़्ल हमल की सहूलियात के बारे में भी आगाह किया। हुकूमत का कहना है कि नीट उम्मीदवारों के लिए मुफ्त सफरी सहूलत का मकसद इम्तिहान में शिरकत करने वाले तलबा पर माली बोझ कम करना और उन्हें बर वक्त इम्तिहानी मराकज़ पहुंचने में मदद फराहम करना है। मरकज़ी हुकूमत ने LPG सारिफीन के लिए अहम हिदायत जारी करते हुए वादे किया है कि उज्ज्वला स्कीम के मुस्तफीदीन समेत सब्सिडी हासिल करने वाले तमाम गैस सारिफीन 30 जून तक अपनी बायोमेट्रिक तस्दीक यानी कि eKYC लाजमी तौर पर मुकम्मल कर लें। बसूरत दीगर उनके खातों में सब्सिडी की रकम मुंतकिल नहीं की जाएगी। हुकूमत के मुताबिक मुकर्रर तारीख के बाद बायोमेट्रिक मुकम्मल करने वाले सारिफीन को सिर्फ बाद में हासिल किए जाने वाले सिलेंडरों पर ही सब्सिडी मिलेगी, जबकि आखिरी तारीख और तस्दीक मुकम्मल होने के दरमियान हासिल किए गए सिलेंडरों की सब्सिडी से महरूम होना पड़ेगा। हुकाम ने कहा कि जिन सारिफीन ने गैस कनेक्शन लेने के बाद अब तक एक बार भी बायोमेट्रिक अपडेट नहीं करवाया, वो फौरी तौर पर अपनी मुतालिका गैस एजेंसी से रुजू करें। सारिफीन आधार लिंकिंग, चेहरे की शनाख्त, फिंगरप्रिंट्स या आइरिस के जरिए eKYC मुकम्मल कर सकते हैं। ये अमल ऑयल कंपनियों की मोबाइल ऐप्स, गैस एजेंसियों या बाद मकामात पर सिलेंडर की फराहमी के वक्त भी अंजाम दिया जा रहा है। आंध्र प्रदेश के नायब वज़ीर आला और जनसेना पार्टी के सरबराह पवन कल्याण ने चारशंबे को हनमकुंडा का दौरा करके एक जीनियाती बीमारी में मुब्तला 17 साल नौजवान की ख्वाहिश पर उनसे मुलाकात की। नौजवान निरंजन एक नायाब जीनियाती आर्जे में मुब्तला है और सेहत की पेचीदगियों के बाइस काफी अरसे से बिस्तर तक महदूद है। तेलंगाना में जनसेना पार्टी के कायदीन के जरिए निरंजन की ख्वाहिश के बारे में पता चलने पर पवन कल्याण उसके घर पहुंचे और उसके साथ साथ अहले खाना से भी मुलाकात की। मुलाकात के दौरान पवन कल्याण ने निरंजन की सेहत के बारे में तफसीली मालूमात हासिल की और उसके वालिदैन
والدین سے علاج کے حوالے سے گفتگو کی۔ انہوں نے خاندان کو حوصلہ دیتے ہوئے ہر ممکن تعاون کا یقین دلایا۔ علاج کے اخراجات میں مدد کے لیے انہوں نے 1 لاکھ روپے کی مالی امداد بھی فراہم کی۔ پون کلیان نے نرنجن کو وینکٹیشورا سوامی کا مقدس پرساد بھی پیش کیا اور اس کی جلد صحت یابی کے لیے بھی دعا کی۔ انہوں نے کہا کہ ورنگل کے مشہور بھدرکالی مندر میں بھی نرنجن کی صحت اور تندرستی کے لیے خصوصی دعائیں کی جائیں گی۔ نرنجن نے پون کلیان کو بتایا ہے کہ وہ بچپن سے ان کا مداح ہے۔ اس موقع پر پون کلیان نے نرنجن کی پرانی تصاویر اور ویڈیوز بھی دیکھی جن میں وہ ان کے انداز میں رقص کرتے ہوئے نظر آ رہا تھا۔ گفتگو کے دوران نرنجن نے ایک پالتو کتے یعنی پپی رکھنے کی خواہش ظاہر کی، جس پر پون کلیان نے اسے جلد ایک پپی فراہم کرنے کا وعدہ کیا۔ انہوں نے نرنجن کے خاندان کے معاشی صورتحال کے بارے میں بھی دریافت کیا۔ بتایا گیا ہے کہ نرنجن کے والدین ایک اسپتال کی کینٹین میں کام کرتے ہیں۔ جیسے ہی اس بات کا انہیں علم ہوا، پون کلیان نے جن سینا پارٹی کے مقامی قائدین کو ہدایت دی ہے کہ خاندان کے لیے ایک کینٹین قائم کرنے میں مدد کی جائے تاکہ ان کی آمدنی میں اضافہ ہو سکے۔ نرنجن اور اس کے اہل خانہ سے ملاقات کے بعد پون کلیان سیدھے ورنگل کے بھدرکالی مندر روانہ ہوئے، جہاں انہوں نے نوجوان کی صحت یابی کے لیے خصوصی پوجا اور دعائیں کی۔ ضلع جگتیال میں 99 روزہ پرجا پالنا پرگتی منصوبہ کامیابی کے ساتھ مکمل ہوا۔ ضلع کلکٹر بی ستیہ پرساد کا خطاب۔ 100% دھان کی خریداری مکمل اور روپیے کسانوں کے کھاتے میں 1,02,38,000 ادا کیے گئے۔ آئندہ خریف میں 2 لاکھ ایکڑ پر باریک چاول کی کاشت کے بارے میں آگاہی پروگرام۔ ضلع کلکٹر نے پرجا پالنا پرگتی پروگرام دھان کی خریداری پر کلیکٹریٹ کانفرنس ہال میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے تمام تفصیلات فراہم کی۔ اس موقع پر انہوں نے کہا ابتدائی طور پر صاف و صفائی کے پروگرام کو مشن موڈ میں شروع کیا گیا تو تقریباً 10,000 زیر التوا درخواستوں اور فائلوں کو بھی حل کیا گیا۔ 6 سے 11 اپریل تک ہفتہ صحت آگاہی کا انعقاد کیا گیا تھا اور اس کے علاوہ ارائیو الائیو روڈ سیفٹی پروگرام محکمہ پولیس کے ساتھ مل کر منعقد کیا گیا۔ سرکاری اسکولوں میں معیاری تعلیم دستیاب ہے۔ ضلع کلکٹر بھاویش مشرا IAS نے آج کنٹالہ منڈل کے مرکز میں واقع سرکاری آدرش اسکول کا اچانک معائنہ کیا اور طلباء کی حاضری، اساتذہ اور عملے کی تفصیلات حاصل کی۔ انہوں نے اساتذہ کو حکم دیا کہ وہ طلباء کی تعداد بڑھانے کے لیے خصوصی اقدامات کی طرف توجہ دیں، ہر طالب علم کے اسکول میں حاضری کو یقینی بنائیں، اسکول کے اطراف و اکناف صفائی اور صاف ستھرا رکھنے کا مشورہ دیا۔ 10ویں جماعت کے طلباء سے بھی انہوں نے بات چیت کی اور کہا تعلیم کے ساتھ ساتھ سماجی مسائل سے بھی آگاہی ضروری ہے۔ طلباء کی صلاحیتوں سے واقفیت حاصل کرنے کے لیے طلباء سے انہوں نے سوالات کیے۔ بعد ازاں انہوں نے کنٹالہ پرائمری ہیلتھ سینٹر کا دورہ کیا اور طبی خدمات کے ساتھ ساتھ ریکارڈ کا معائنہ کیا۔ ڈاکٹروں کو موسمی بیماریوں کے پیش نظر چوکس رہنے کا مشورہ دیا۔ بعد ازاں انہوں نے اندکور موضوع میں پرائمری اسکول کا افتتاح انجام دیا۔ اس موقع پر ایجوکیشن آفیسر بہوجنا، میڈیکل اینڈ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر راجندر، تحصیلدار کمل سنگھ اور دوسرے بھی موجود تھے۔ ضلع کامریڈی منڈل پیٹم کے گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول میں ریاستی حکومت کی جانب سے فراہم کردہ بالکل مفت نصابی کتابیں مقامی سرپنچ کماری چندر شیکھر کے ہاتھوں تقسیم کی گئیں۔ اس موقع پر طالبات سے خطاب کرتے انہوں نے کہا تعلیم طلباء کے مستقبل کی مضبوط بنیاد ہوتی ہے۔ حکومت کی جانب سے فراہم کردہ نصابی کتب اور تعلیمی فلاحی اسکیموں سے استفادہ اٹھا کر اعلیٰ اہداف حاصل کیے جائیں اور انہوں نے کہا گاؤں کی ترقی اور ریاست کی ترقی کے لیے معیاری تعلیم کا حاصل کرنا ضروری ہے۔ طلباء نظم و ضبط کے ساتھ تعلیم حاصل کرتے ہوئے اپنے والدین، سرپرستوں، اسکول، اساتذہ اور دیہات کا نام روشن کرے۔ اس موقع پر سرپنچ، نائب سرپنچ محمد اویس بیگ، اسکول پرنسپل، اساتذہ اور دوسرے بھی موجود تھے۔ ریاست بھر میں گرمائی تعطیلات کے بعد اسکولوں کی دوبارہ کشادگی کے پیش نظر آج جگتیال ڈسٹرکٹ ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ کے آفیسرز اور عملے نے خصوصی مہم چلائی۔ بچوں کو لے جانے والی اسکول بسیں، اسکول آٹوز کا معائنہ کیا، فٹنس اور حفاظت کی بھی جانچ کی گئی۔ آٹوز میں گنجائش سے طلباء کو لے جانے والے بہت سے آٹوز پر جرمانہ لگا دیا گیا۔ 2 اسکول بسوں کو ضبط کیا گیا۔ حکام نے کہا قوانین کی خلاف ورزی کرنے والی گاڑیوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ جگتیال ضلع کلکٹر بی ستیہ پرساد ضلع میں کامیابی کے ساتھ 2 سالہ خدمات سروس کو مکمل کرنے کے موقع پر ضلع حکام نے مبارکبادی پیش کی۔
इस मौके पर हुक्काम ने कलेक्टर को मुबारकबादी दी और जिले की तरक्की और अवामी बहबूद के लिए उनकी खिदमात की सताइश की। इस प्रोग्राम में मुख्तलिफ महकमे जात के अफसरान मौजूद थे। इस मौके पर उनकी शॉलपोशी और गुलदस्ते पेश किए गए। जिले कलेक्टर ने केक काट कर इजहार तशक्कुर किया। नीट इम्तिहान का दोबारा इम्तिहान जारिया महीने की 21 तारीख को मुल्क भर में मुनक्किद हो रहा है। ऐसे में एडिशनल कलेक्टर ने बताया कि इम्तिहान को जगतियाल के 3 इम्तिहानी मराकिज में मुनक्किद किया जाएगा। जिले भर के तीनों इम्तिहानी मराकिज में 807 तलबा इम्तिहान में शिरकत करेंगे। इम्तिहानी मरकज SKNR आर्ट्स एंड साइंस गवर्नमेंट कॉलेज धर्मापुरी रोड, JNTH कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग नाचपल्ली कोंडागोटो में 2 मराकिज हैं। जिले एडिशनल कलेक्टर की मौजूदगी में आज इम्तिहान के इनेकाद के लिए किए जाने वाले इंतजाम के बारे में जिले इंतजामिया को आगाह किया गया। निर्मल जिले कलेक्टर की हैसियत से जारिया साल अप्रैल के आखिरी हफ्ते में भवेश मिश्रा IAS ने अपने ओहदे का जायजा हासिल किया था। ताहम बहुत ताक़ीर से सीनियर सहाफ़ी और स्टाफ रिपोर्टर उज़्ज़ामा सियासत सैयद जलील अज़हर ने आज उनके चैम्बर में मुलाकात की और उनकी शॉलपोशी करते हुए तहनीत पेश की। वाज़ेह है कि भवेश मिश्रा IAS अपने हुस्ने सुलूक और गरीब आवाम से रास्त उनके मसाइल सुनते हुए यकसुई करने के लिए ताक़ी नहीं करते। IAS ओहदेदारों में उनकी अपनी एक मुनफरिद पहचान है। दिलचस्प पहलू यह है कि वो उर्दू ज़बान से भी अच्छी तरह वाकिफ हैं, उर्दू पढ़ते हैं, उर्दू लिखना भी जानते हैं। जलील अज़हर ने उनकी इस खूबी पर दिली मुबारकबादी पेश की और नेक तमन्नाओं का इजहार किया। इस मौके पर सैयद इस्माइल नासिर, डिवीजन रिपोर्टर उज़्ज़ामा सियासत निर्मल के अलावा मोहम्मद ज़ीशान अली भी मौजूद थे। जगतियाल जिले कलेक्टर B सत्यप्रसाद ने कहा, जगतियाल में किसानों के लिए यूरिया का वाफर जखीरा दस्तयाब है। उन्होंने जगतियाल रूरल मंडल पुलास गांव में PACS के जरिए चलाए जाने वाले खाद की फरोख्त मरकज का अचानक मुआयना किया। इस मौके पर यूरिया ऐप के जरिए फरोख्त का मुआयना किया गया। इस मौके पर खिताब करते हुए जिले कलेक्टर B सत्यप्रसाद ने किसानों को दरकार यूरिया का जखीरा जिले में दस्तयाब करार दिया। उन्होंने मशवरा दिया कि यूरिया एक करके ऐप के जरिए खरीदा जाए। जिले कलेक्टर ने जिले कोऑपरेशन ऑफिसर मनोज कुमार को हुक्म दिया कि फौरी तौर पर महकमे कोऑपरेशन के इंतजाम गोदामों की तामीर से मुताल्लिक काम शुरू कर दिया जाए। जगतियाल में मरकजी स्कूल केंद्रीय विद्यालय के मामले पर सियासत बंद की जाए। हुकूमत की जानिब से केंद्रीय विद्यालय की तामीर के लिए 5 एकड़ अराज़ी का जिले कलेक्टर ने सर्वे करवा कर तमाम दस्तावेजात मरकजी स्कूल डिप्टी कमिश्नर को रवाना कर दिए। इन ख्यालात का इजहार जगतियाल के रुकन असेंबली डॉक्टर N सज्जू कुमार ने आज जगतियाल कांग्रेस पार्टी दफ्तर में मुनक्किदा प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए किया। इस मौके पर उन्होंने कहा, जगतियाल मरकज की जानिब से मंजूरा मरकजी स्कूल के क़याम के मसले पर रुकन पार्लियामेंट निजामाबाद D अरविंद और उनके हामियों की बयानबाजी गुज़िश्ता रोज़ जगतियाल जिले में आयुष्मान अस्पताल की तकरीब में अरविंद की आमद पर दोनों गुफ्त के दरमियान नारेबाजी और रुकन पार्लियामेंट की रुकन असेंबली पर मरकजी स्कूल की अराज़ी की मंजूरी को लेकर नाज़ेबा अल्फाज का इस्तेमाल किए गए और रिमार्क्स भी कसे गए। उन्होंने कहा, जगतियाल के लिए दानिश्वर अवाम बखूबी जानते हैं कि मरकजी स्कूल के लिए 5 एकड़ अराज़ी की निशानदही कर दी गई है। गंभीरावपेट के पोनापली गांव में मंडल परिषद प्राइमरी स्कूल को देहातियों के ताउन से दोबारा शुरू किया गया है। इस मौके पर सरपंच पुन्नाला महेश ने खुशी का इजहार करते हुए ताउन करने वाले बुजुर्ग और वालिदैन का शुक्रिया अदा किया। मंडल एजुकेशन ऑफिसर S गंगाराम ने स्कूल की तरक्की के लिए गाँव वालों के इत्तेहाद की सताइश की। तकरीब में मुकामी अवाम, असातिज़ा, तलबा और मुख्तलिफ ओहदेदारान मौजूद थे। जिले कलेक्टर निर्मल भवेश मिश्रा IAS ने आज अपने चैम्बर में सीनियर सहाफ़ी स्टाफ रिपोर्टर उज़्ज़ामा सियासत सैयद जलील अज़हर से बातचीत की और बताया कि जारिया माह की 25 तारीख से शुरू होने वाली फहरिस्त राय दहिंदगान यानी कि SIR के लिए तमाम ओहदेदारान को मुतहर्रिक कर दिया गया है। BLOs के साथ बेहतर तालमेल के जरिए अहल राय दहिंदों के नामों को यकीनी बनाने और पूरी शफाफियत के साथ राय दहिंदों के नामों को फहरिस्त में शामिल किया जाएगा। आवाम से कहा जाता है कि अफवाहों पर तवज्जो न दे। उन्होंने कहा कि गलतफहमियों को दूर करे और इस सिलसिले में शोर बेदार या सियासी जमातों के कायदीन का इजलास जारिया माह की 22 तारीख को तलब किया जा रहा है, जिसमें तमाम सियासी जमातों के कायदीन को शिरकत की दावत दी जा चुकी है। जिले कलेक्टर ने कहा, 2002 की वोटर लिस्ट में घर के दादा दादी या नाना नानी का शामिल है तो इस दस्तावेज को भी तैयार रखें और जब BLOs घर पहुँचे तो उन्हें बिल्कुल इत्मीनान से इस दस्तावेज को बताएं। किसी भी राय दहिंदों को खौफजदा होने या घबराने की कोई जरूरत नहीं है। सियासी कायदीन को भी हिदायत दी जाती है कि इस सिलसिले में अवाम की खूब रहनुमाई करें।
मुतहदा अपनी जिम्मेदारी को भी पूरी तरह से निभाएंगे। हक़ राय दही हर शहरी का जमहूरी हक़ है। अवाम को भी चाहिए कि जिम्मेदारी को महसूस करते हुए अपने नाम दस्तावेजात को तैयार रखें। बूथ लेवल ऑफिसर आपसे रुजू हों तो उन्हें तमाम दस्तावेजात पेश करते हुए फहरिस्त में अपना नाम जरूर दर्ज करवाएं। तेलंगाना स्टेट चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर से रामागुंडम पुलिस कमिश्नर अंबर किशोर झा ने मुलाकात। रामागुंडम पुलिस कमिश्नर जिले पेदपल्ली गोदावरी खनी में वाक़ अनदु करब का स्टेट चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर डॉक्टर चंद्रशेखर रेड्डी ने दौरा किया। बोधन के जंगलाती इलाके मौजू कुरनापल्ली दरगाह के करीब पुलिस को एक नामालूम मुअम्मर मुस्लिम खातून की लाश इतवार 14 जून को दस्तयाब हुई। 3 दिनों तक एपल्ली पुलिस ने मुतवफ़ी खातून की वसा को तलाश किया। मुतवफ़ी खातून की वसा की अदम दस्तयाबी के बाद पुलिस ने बाद पोस्टमार्टम नाश को रहमत अली सोशल वर्कर NSF शकरनगर के हवाले कर दिया। रहमत अली ने नाश को मुस्लिम ख्वातीन की मदद से गुस्ल दिलवाया और बाद नमाज जनाजा आयशा वेलफेयर ट्रस्ट की मखसूस लॉरी के जरिए मैयत को अचनपली कब्रिस्तान मुंतकिल किया गया और फिर बाद इजाजत कब्रिस्तान इंतजामी कमेटी तदफीन की गई। रहमत अली ने अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि औलाद की जानिब से अपने वालिदैन को नजरअंदाज करते हुए उन्हें कसम कुर्सी की हालत में बेयारो मददगार दरगाहों, अस्पतालों, ओल्ड एज होम, सड़कों के किनारे छोड़ दिया जा रहा है। इस संगीन दिलसोज मसले के तदारुक के लिए बोधन से ताल्लुक रखने वाले मुअज़्ज़िज़ संजीदा मिजाज अफराद को पहल करना चाहिए। रहमत अली ने इंकशाफ किया कि लावारिस मुस्लिम लाशों की तजदीद और तकफीन के लिए कोई मुस्लिम फलाही तंजीम आगे न आने की सूरत में मुस्लिम लावारिस लाशों को नजरआतिश किया जा रहा है। जिले मंचियाल के चिन्नूर में पैगाम करबला कॉन्फ्रेंस प्रोग्राम बड़े पैमाने पर मुनक्किद किया गया। मोहल्ला खाजीपुरा में नौजवानों की कसीर तादाद ने शिरकत की। मुदर्रिस हमीद सुल्तान के तलबा ने नात रसूल पेश की। बादाज़ा उलमा ने अपने नूरानी बयानात से खासकर नौजवानों को मुतासिर किया। खतीब और इमाम मस्जिद जामे मुफ्ती सरफराज अहमद नूरी, मौलाना अहमद हुसैन खाजी और रज़वी मौलाना नसीम जामी ने सीरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर रोशनी डाली। करबला की अजीम कुर्बानी को याद किया गया। इस मौके पर ख्वाजा कमरुद्दीन मोहम्मद शहीद मोहम्मद अब्दुल रहीम के अलावा दूसरों ने भी शिरकत की। OUJEC के सदर सरदार विनोद कुमार ने 62 ट्रिपल IT इंतजामिया पर शदीद इल्जामात लगाए और कहा नए तालीमी साल के आगाज पर तलबा को दोबारा गैर मियारी ग़िज़ा दी जा रही है और खाने में कॉकरोच मिलने की शिकायत आई है। उन्होंने इल्जाम लगाया कि इंचार्ज वाइस चांसलर गोवर्धन और SD मुरली दर्शन मेस ठेकेदारों के खिलाफ कार्रवाई करने के बजाय उन्हें तहफ़्फ़ुज़ देते हैं। विनोद कुमार ने मजीद कहा माजी में फूड पॉइजनिंग के वाक़यात के ज़िम्मेदार अफराद को दोबारा मेस के ठेके दे दिए गए हैं और इंतजामिया तलबा की शिकायत को संजीदगी से नहीं ले रही है। उन्होंने VC और SD पर बदउनवानी और ख़राबा परवारी, माली बेज़ाब्तगी और अवामी वसाइल के गलत इस्तेमाल के इल्जामात लगाए। उन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया कि 62 ट्रिपल IT में पेश आने वाले मसाइल और इंतजामी बेज़ाब्तगियों की मुकम्मल तहक़ीक़ात की जाए, जिम्मेदार के खिलाफ कार्रवाई की जाए। गंभीरापेट मंडल के लिंगनापेट गांव में हालिया बारिशों और तेज हवाओं से मुतासिर खानदानों से BJP कायदी ने मुलाकात की और फौरी इमदाद के तौर पर मुतासरीन में फीकस 25-25 किलो चावल तकसीम किए। BJP मंडल सदर कोडे रमेश ने कांग्रेस हुकूमत से मुतासिर खानदानों की फौरी मदद और मुस्तहिक गरीबों को इंद्रम्मा हाउसिंग स्कीम के तहत मकान फराहम करने का मुतालबा किया। LID गवर्नमेंट जूनियर कॉलेज प्रिंसिपल डॉक्टर निजाम ने आज इंटरमीडिएट साल अव्वल में दाखिला लेने वाले तलबा और तालिबात में हुकूमत की जानिब से सरबराह करदा मुफ्त किताबें तकसीम की और तालीमी साल का आगाज किया। इस मौके पर कॉलेज अमला भी मौजूद था। जिले मंचियाल के चिनू शहर के सिलेट स्कूल में बैक टू स्कूल प्रोग्राम का इनेकाद अमल में लाया गया। स्कूल करेस्पॉन्डेंट इफ्तिखार अली मुबश्शिर ने इस मौके पर खिताब किया और कहा तालीम के जरिए ही ऊंचा मुकाम हासिल हो सकता है। उन्होंने तलबा से खिताब करते हुए कहा कि पढ़ लिख कर अपने वालिदैन अपने असातिज़ा का नाम रोशन करे, आप भी आगे पढ़े और अपने मुल्क को भी आगे बढ़ाएं। तलबा में जोश व खरोश देखा गया। इस मौके पर स्कूल प्रिंसिपल मोहम्मद जावेद के अलावा दूसरे मौजूद थे।
निजामाबाद जिले कलेक्टर एला त्रिपाठी ने वालिदैन पर जोर दिया कि वो अपने बच्चों के रोशन मुस्तकबिल के लिए सरकारी स्कूलों में दाखिला दिलवाएं। भोपाल मंडल के बोरगांव पी जिले परिषद हाई स्कूल के दौरे के दौरान उन्होंने कहा, सरकारी स्कूल आज मियारी तालीम और बेहतर सहूलतों के बायस खानगी इदारों का मौसर मुतबादिल बन चुके हैं। कलेक्टर ने बताया कि हुकूमत तलबा को मुफ्त दरसी कुतुब, नोटबुक, यूनिफॉर्म, नाश्ता और दोपहर का खाना दे रही है। उन्होंने कहा, बोरगांव हाई स्कूल की 10वीं जमात में 87% कामयाबी सरकारी तालीम के मेयार का खुला सबूत है। बादशाह उन्होंने स्कूल में बुनियादी सहूलतों का भी जायजा लिया, तलबा में इनामात और मुफ्त दरसी कुतुब तकसीम की, बढ़ती तलबा तादाद के पेश स्कूल की तोसी के लिए जरूरी इक़दाम की हिदायत दी। निजामाबाद के अवामी मसाइल के फौरी हल के मकसद से मेयर उमारानी और म्यूनिसिपल कमिश्नर दिलीप कुमार ने 10, 21 और 59 डिवीजनों का दौरा किया। दौरे के दौरान पीने का पानी, ड्रेनेज, सड़कों की मरम्मत, साफ सफाई, स्ट्रीट लाइट से मुताल्लिक अवामी मसाइल का जायजा लिया गया। मेयर और कमिश्नर ने मुताल्लिक़ अहदेदारों को अवामी मसाइल के फौरी हल करने की हिदायत जारी की। अवामी मसाइल के मौसर हल के लिए जमीनी सतह पर काम करने की जरूरत पर जोर दिया। निजामाबाद ट्रैफिक एसीपी सैयद मस्तान अली की क़यादत में श्री चैतन्य स्कूल निजामाबाद में रोड सेफ्टी पर खुसूसी बेदारी प्रोग्राम मुनक्किद किया गया, जिसमें तकरीबन 1200 तलबा ने शिरकत की। एसीपी ने तलबा को कम उम्र ड्राइविंग, हेलमेट के इस्तेमाल, ट्रिपल राइडिंग और नशे की हालत में गाड़ी चलाने के खतरात से आगाह किया। उन्होंने कहा, ट्रैफिक क़वानीन पर अमल करके अपनी और दूसरों की जानों को महफूज बनाया जा सकता है। उन्होंने वालिदैन से नाबालिग बच्चों को गाड़ियाँ न देने की अपील की और कहा, ट्रैफिक क़वानीन की पाबंदी के जरिए हादसात से पाक और महफूज माशरा तश्कील दिया जा सकता है। PGSU के जिले जनरल सेक्रेटरी राजेश्वर ने मुतालबा किया कि जिले में फिटनेस सर्टिफिकेट के बगैर चलने वाली निजी स्कूल बसों को फौरी तौर पर जब्त करते हुए मुताल्लिक़ा इंतजामिया के खिलाफ कार्रवाई की जाए। इस सिलसिले में PGSU कायदी ने जिले ट्रांसपोर्ट ऑफिसर रामेश राठौर को याददाश्त हवाले की। उन्होंने इल्जाम लगाया कि जिले में 840 से ज्यादा खानगी तालीमी इदारों की बसें चल रही हैं, जिनमें 150 से ज्यादा बसें फिटनेस की तजदीद के बगैर सड़कों पर दौड़ रही हैं, जो तलबा की जानों से खिलवाड़ के मुतरादिफ है। कायदी ने कहा, ज़ायद तलबा को बसों में सवार करने और ट्रैफिक ज़वाबित की खिलाफवर्जी करने वाले गाड़ियों के खिलाफ भी सख्त कार्रवाई की जाए। इस मौके पर PGSU के मुतअद्दिद कायदीन मौजूद थे। बांसवाड़ा के जिले परिषद गर्ल्स हाई स्कूल में मुकामी काउंसलर नसरीन फिरोज खान और स्कूल के प्रिंसिपल वेंकटेशम ने आज 10वीं जमात के तालिबात में निसाबी किताबें तकसीम की। इस मौके पर काउंसलर नसीन फिरोज ने खिताब करते हुए तलबा को मशवरा दिया कि हुकूमत की जानिब से फराहम करदा मुफ्त निसाबी किताबों से फायदा उठाए और 6 नंबरात हासिल करके स्कूल का और अपने वालिदैन का नाम रोशन करें। इस प्रोग्राम में असातिज़ा और तलबा ने शिरकत की। वरंगल इस्लामिया गवर्नमेंट एंड एडेड स्कूल शेरपुरा वरंगल में जमात अव्वल ता दहम के तलबा और तालिबात में नोटबुक्स और स्टडी मटेरियल तकसीम किया गया। तकरीब में मेहमान खुसूसी मोहम्मद अब्दुल बासित ताहिर नायब सदर और मोहम्मद अमजद सेक्रेटरी इस्लामिया एजुकेशन सोसाइटी ने शिरकत की, जबकि सदारत इम्मे खालिक तनवीर इंचार्ज हेडमास्टर ने की। इस मौके पर मोहम्मद महमूद हुसैन, मोहम्मद नईमुद्दीन, मोहम्मद नेमतुल्ला खान, आसिमा निसा, मेराज बानो, खालिदा तबस्सुम, आबिदा बेगम, इफ़्फ़त फातिमा, इशरत बानो, खौजा बदरुज़्ज़मा और मोहम्मद इंकिशाफ समेत असातिज़ा, तलबा और तालिबात औलिया तलबा की बड़ी तादाद ने शिरकत की। LRD RDO प्रभाकर ने अपने सहाफती बयान में कहा, SIR से मुताल्लिक़ कौमी इलेक्शन कमीशन के अहकाम पर LRD हल्के में बूथ सतह के अहदेदारों को तरबियती प्रोग्राम का कल से आगाज हो रहा है। 18 जून को सदाशिव नगर के किसान वेदिका में गंधारी, सदाशिव नगर और रामरेड्डी के लिए तरबियती प्रोग्राम रहेगा। 19 जून को मंडल ताड़वाई की किसान वेदिका पर मंडल लिंगमपेट, राजमपेट और ताड़वाई के अहदेदारों के लिए, 20 जून को LRD के मेसनपल्ली किसान वेदिका पर LRD और नागरेडी पेट के BLO के लिए तरबियती प्रोग्राम रहेगा, जो सुबह 10 बजे तक दोपहर 1 बजे तक रहेगा। तेलंगाना स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन यानी कि TGS RTC निजामाबाद रीजन की नई डिप्टी रीजनल मैनेजर P ज्योति ने अपने ओहदे का जायजा हासिल कर लिया है। इस मौके पर RTC के ओहदेदारों और मुलाजिमीन ने उन्हें गुलदस्ते पेश करते हुए इस्तकबाल किया।
عہدہ سنبھالنے کے فوری بعد پی جیوتی نے نظام آباد بس اسٹیشن اور مختلف ڈپوز کا دورہ کیا۔ انہوں نے مسافرین کو فراہم کی جانے والی سہولتوں، صاف صفائی، ٹکٹنگ نظام اور مسافرین کے ہجوم کے انتظامات کا بھی جائزہ لیا۔ ضلع ورنگل کے 4 بولی میں واقع گورنمنٹ انتظار گنج اردو میڈیم اسکول کا ورنگل ضلع کلکٹر ڈاکٹر ستیہ شاہتا نے اچانک معائنہ کیا، اسکولی طلباء سے بات چیت کی اور ان کو درپیش مسائل سے واقفیت حاصل کی۔ ایل کے منڈل تاڑوائی پولیس اسٹیشن کی ضلع ایس پی راجیش چندرا نے اچانک تنقیح کرتے ہوئے اسٹیشن کا ریکارڈ، صاف صفائی، بیرک، زیر التواء مقدمات پر اجلاس منعقد کر کے ہر مقدمے کو جامع تحقیق کرنے، متاثرین کو انصاف دلانے کا مشورہ دیتے عوام کو مختلف قوانین سے متعلق شعور دلانے کے احکام دیے۔ زیر التواء مقدمات کو جلد حل کرنے کے لیے کہا، عوام کو پولیس کی خدمات آسان طریقے سے دستیاب رکھنے کی بھی تاکید کی اور عوام کا پولیس پر اعتماد مزید بڑھانے کی بھی اپیل کی۔ تلنگانہ کی 2 سماجی تنظیموں نے الیکشن کمیشن آف انڈیا اور تلنگانہ کے چیف الیکٹورل آفیسر سے مطالبہ کیا ہے کہ سال 2026 کے خصوصی جامع نظر ثانی یعنی کہ SIR عمل کے ووٹر اندراجی فارم انگریزی، تیلگو اور اردو تینوں زبانوں میں فراہم کیے جائیں۔ جمع کرائی گئی ایک نمائندگی میں ایسوسی ایشن فار سوشو اکنامک امپاورمنٹ آف دی مارجنلائزڈ اور ایکسیس ٹو جسٹس نیٹ ورک نے تشویش ظاہر کی ہے کہ مجوزہ فارم فی الحال صرف تیلگو زبان میں دستیاب ہے۔ تنظیموں کا کہنا ہے کہ صرف ایک زبان میں فارم فراہم کرنے سے ان ووٹروں کو مشکلات پیش آ سکتی ہیں جو تیلگو پڑھنے یا سمجھنے سے قاصر ہیں۔ تنظیموں نے اپنی درخواست میں نشاندہی کی ہے کہ اردو تلنگانہ کی دوسری سرکاری زبان ہے، جبکہ انگریزی بھی سرکاری امور اور دستاویزات میں وسیع پیمانے پر استعمال ہوتی ہے۔ ان کے مطابق اگر فارم صرف تیلگو میں ہوں تو اس سے ووٹروں میں الجھن پیدا ہو سکتی ہے، غلط اندراجات کا خدشہ بڑھ سکتا ہے اور کئی حقیقی ووٹر انتخابی فہرستوں کی نظر ثانی کے عمل سے محروم ہو سکتے ہیں۔ تنظیموں نے سال 2002 کے خصوصی نظر ثانی عمل کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ اس وقت بھی زیادہ تر معلومات تیلگو میں جمع کی گئی تھی، جس کے نتیجے میں ناموں، پتوں اور دیگر ذاتی تفصیلات میں متعدد غلطیاں سامنے آئی تھی۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر ووٹر ایسی زبان میں فارم بھرنے پر مجبور ہوں جسے وہ اچھی طرح نہیں سمجھتے تو اسی قسم کی غلطیاں دوبارہ پیدا ہو سکتی ہے۔ درخواست میں مزید کہا گیا ہے کہ ایسی غلطیوں کا سب سے زیادہ اثر غریب، کمزور اور پسماندہ طبقات پر پڑتا ہے، جو پہلے ہی مختلف سماجی اور معاشی مسائل کا سامنا کر رہے ہیں۔ تنظیموں نے زور دیا ہے کہ انتخابی فہرستوں کو درست، شفاف اور جامع بنانے کے لیے ضروری ہے کہ ووٹروں کو ان کی سمجھ کی زبانوں میں فارم فراہم کیے جائیں۔ آخر میں تنظیموں نے الیکشن کمیشن آف انڈیا اور تلنگانہ کے چیف الیکٹورل آفیسر سے فوری اقدامات کرنے کی اپیل کی ہے تاکہ ریاست بھر میں ووٹر اندراجی فارم انگریزی، تیلگو اور اردو زبانوں میں دستیاب کرائے جائیں۔ ان کے مطابق یہ اقدام نہ صرف انتخابی عمل کو زیادہ شفاف اور مؤثر بنائے گا بلکہ تمام شہریوں کو مساوی مواقع فراہم کرتے ہوئے جمہوری عمل میں ان کی بھرپور شرکت کو بھی یقینی بنائے گا۔ گجرات کے وڈودرا کے قریب سڑک حادثے میں 6 مسافر ہلاک ہو گئے۔ راجستھان کے بانسواڑا سے گجرات کے سورت جانے والی ایک خانگی لگژری بس حادثے کا شکار ہو گئی۔ اس گاڑی نے وڈودرا ہلول ہائی وے پر سڑک کے کنارے کھڑے ایک ٹرک کو پیچھے سے ٹکر دے دی۔ اس حادثے میں 6 افراد ہلاک جبکہ 20 دیگر زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو علاج کے لیے وڈودرا کے سول اسپتال لے جایا گیا۔ ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ ان میں سے 5 کی حالت تشویشناک ہے۔ حادثے میں ہلاک ہونے والوں میں سے زیادہ تر کی شناخت راجستھان کے مہاجر مزدوروں کے طور پر ہوئی ہے۔ حیدرآباد کے الوال پولیس اسٹیشن حدود میں واقع MES کالونی میں چہارشنبے کو ایک افسوسناک حادثہ پیش آیا جہاں درخت کی شاخیں کاٹنے کے دوران برقی شاک لگنے سے ایک یومیہ مزدور جاں بحق ہو گیا۔ متوفی کی شناخت 45 سالہ سوریہ نارائنا کے طور پر ہوئی ہے جو مزدوری کر کے اپنے خاندان کی کفالت کرتا تھا اور گھر کا واحد کفیل تھا۔ مقامی افراد کے مطابق سوریہ نارائنا ایک اپارٹمنٹ کے قریب درخت کی شاخیں کاٹ رہا تھا کہ اچانک شاخیں اوپر سے گزرنے والی بجلی کی تاروں سے ٹکرا گئی جس کے نتیجے میں اسے شدید برقی جھٹکا لگا اور وہ موقع پر ہی بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ طبی امداد پہنچنے سے قبل ہی اس کی موت واقع ہو گئی۔ متوفی کے پسماندگان میں اہلیہ اور 3 بیٹے شامل ہیں۔ حادثے کے بعد خاندان اور مقامی افراد غم میں ڈوب گئے۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ بجلی کی تاروں کے قریب درختوں کی کٹائی کے دوران سخت حفاظتی اقدامات کیے جائیں تاکہ مستقبل میں ایسے سانحات سے بچا جا سکے۔ اطلاع ملنے پر الوال پولیس موقع پر پہنچی اور نعش کو پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل کر دیا۔ پولیس نے اس سلسلے میں مقدمہ درج کرتے ہوئے حادثے کی اصل وجوہات جاننے کی کوشش کر رہی ہے۔
ریاست تلنگانہ کے ضلع راجندہ سلسلہ میں پانی پوری کھانے کے بعد 15 سے زائد بچے متاثر ہو گئے۔ یہ افسوسناک واقعہ تنگلا پلی منڈل کے کیسیا نگر کالونی میں پیش آیا۔ پانی پوری کھانے کے کچھ ہی دیر بعد بچوں میں پیٹ درد، قے، دست اور تیز بخار کی علامات ظاہر ہوئی۔ صورتحال بگڑنے پر والدین نے بچوں کو فوری طور پر سلسلہ کے سرکاری اسپتال منتقل کیا، جہاں وہ اس وقت زیر علاج ہیں۔ متاثرہ بچوں میں رشیکیش نامی ایک بچے کو تیز بخار کے ساتھ دورے یعنی کہ فٹس بھی پڑے، جس سے گھر والے شدید پریشان کن صورتحال سے دوچار ہیں۔ باقی بچوں کی حالت فی الحال مستحکم بتائی جا رہی ہے۔ ڈاکٹروں کے مطابق ابتدائی طور پر یہ فوڈ پوائزننگ کا معاملہ ہو سکتا ہے، تاہم اس بات کا بھی پتہ لگایا جا رہا ہے کہ بچوں کی بیماری کی اصل وجہ صرف پانی پوری تھی یا اس کے علاوہ کوئی اور سبب بھی موجود ہے۔ طبی عملہ اس واقعے کی مکمل تحقیقات کر رہا ہے۔ ووٹر لسٹ کی خصوصی نظر ثانی کے دوران سامنے آنے والی بے ضابطگیاں ایک کے بعد ایک منظر عام پر آ رہی ہیں۔ اس بار آندھرا پردیش کے سابق ڈپٹی چیف منسٹر امجد بادشاہ کا ووٹ ہی ووٹر لسٹ سے غائب ہونے کا معاملہ سامنے آیا۔ امجد بادشاہ نے الزام لگایا ہے کہ سال 2002 کے ووٹر لسٹ میں ان کا نام موجود نہیں ہے، جبکہ ان کے خاندان کے دیگر افراد کے ووٹ بھی فہرست سے غائب ہو گئے ہیں۔ انہوں نے بتایا ہے کہ ان کے مکان نمبر سے مسلسل 4 گھروں کے ووٹ بھی ہدف ہو گئے ہیں۔ اس معاملے پر انہوں نے ضلع کلکٹر کو باضابطہ شکایت پیش کرتے ہوئے فوری مداخلت کا مطالبہ کیا۔ امجد بادشاہ نے سوال کیا کہ وہ پیدائش سے اسی گھر میں رہ رہے ہیں، پھر ووٹر لسٹ سے ان کے اور ان کے افراد خاندان کے نام کیسے غائب ہو گئے۔ انہوں نے ضلع کلکٹر اور الیکشن کمیشن سے فوری طور پر معاملے کی تحقیقات کر کے متاثرہ ووٹروں کو انصاف دلانے کا مطالبہ کیا۔ آندھرا پردیش کے ضلع اننت پور کے گتی ٹاؤن میں ایک افسوسناک اور دل دہلا دینے والا واقعہ پیش آیا، جہاں چپس کی پیکٹ میں موجود ایک چھوٹا کھلونا 5 سالہ بچے کی جان لے گیا۔ اس حادثے کے بعد پورے علاقے میں غم و افسوس کی لہر دوڑ گئی۔ اطلاعات کے مطابق 5 سالہ فرحان نے مقامی دکان سے چپس کا ایک پیکٹ خریدا تھا۔ چپس کھانے کے دوران پیکٹ میں موجود چھوٹا کھلونا اچانک اس کے گلے میں پھنس گیا، جس کے باعث اسے سانس لینے میں شدید دشواری پیش آنے لگی۔ گھر والوں نے فوری طور پر بچے کو بچانے کی کوشش کی، تاہم اس کی حالت بگڑتی چلی گئی۔ بچے کی تشویشناک حالت دیکھتے ہوئے گھر والے اسے فوری طور پر قریبی سرکاری اسپتال لے گئے، لیکن ڈاکٹروں نے معائنے کے بعد بتایا کہ اسپتال پہنچنے سے پہلے ہی اس کی موت واقع ہو چکی تھی۔ ڈاکٹروں کے مطابق کھلونا سانس کی نالی میں پھنس جانے کے باعث بچے کا دم گھٹ گیا تھا۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی پولیس موقع پر پہنچ گئی اور معاملے کی تحقیقات شروع کر دی۔ پولیس یہ بھی معلوم کر رہی ہے کہ آیا مذکورہ چپس پیکٹ میں کھلونا حفاظتی اصولوں کے مطابق رکھا گیا تھا یا نہیں۔ شہر کے نامور وکیل خواجہ معیز الدین کے قتل کیس میں ایک ملزم کی نامپلی میٹروپولیٹن کرمنل کورٹس میں درخواست ضمانت منگل کو داخل کی گئی۔ کرمنل کورٹس کے سینئر وکیل محمد مظفر اللہ خان شفاعت ایڈوکیٹ نے نامپلی کرمنل کورٹ کے سیشنز کورٹ میں خواجہ معیز الدین ایڈوکیٹ قتل کیس کے ملزم نمبر 2 محبوب عالم خان کی درخواست ضمانت داخل کی، جس پر عدالت نے اس کی سماعت 18 جون کو مقرر کی ہے اور یہ سماعت 7ویں ایڈیشنل میٹروپولیٹن سیشن جج کے اجلاس پر ہوگی۔ عدالت نے درخواست ضمانت داخل کرنے پر استغاثے کو نوٹس جاری کیا، جس پر پولیس کی جانب سے جوابی حلفنامہ داخل کیا جائے گا اور وکیل دفاع اور پبلک پروسیکیوٹر کے درمیان بحث ہوگی۔ 23 مئی کو ماسا ٹینک میں ایڈوکیٹ خواجہ معیز الدین کو ایک کار کی ٹکر کے ذریعے قتل کر دیا گیا تھا۔ تو ناظرین، سیاست ایکسپریس میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے آپ بنے رہیے سیاست ٹی وی کے ساتھ۔ فی الحال مجھے دیں اجازت، خدا حافظ۔